अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं लाइन टीवी और मैं हूं आपका मेज़बान मोहम्मद अरसलान मुस्तफ़ी। आज हम मौजूद हैं मलकवाल के एक बड़े हॉस्पिटल आवान हस्पताल में। यहाँ पर जो मेन डॉक्टर हैं वो हैं डॉक्टर मंजूर रसूल आवान साहिब। आइए उनसे बात करते हैं और उन चंद सवालात के जवाबात चाहते हैं। नाजरीन, इस वक्त अगर पूरी दुनिया पर नज़र डाली जाए तो कोरोना वायरस जो कि वबाई मरज़ है पूरी दुनिया में फैल चुकी है, और जहाँ इसने पूरी दुनिया में तबाही फैलाई है वहीं मुल्क अज़ीज़ पाकिस्तान भी इसकी ज़द में आ चुका है, और ये कम तो हो नहीं रही बल्कि बढ़ती ही जा रही है। आइए इस पर बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं एक अजीम शख्सियत, अजीम डॉक्टर जनाब मोहतरम डॉक्टर मंजूर रसूल आवान साहिब। आप MBBS पंजाब हैं, और आइए उनसे बात करते हैं। सर, बहुत शुक्रिया, आपने अपने कीमती वक्त में से हमें टाइम दिया। सर, सबसे पहले तो आपसे ये पूछूंगा कि कोरोना वायरस आखिर है क्या और इसकी इब्तदा कैसे हुई? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वायरस बुनियादी तौर पे ज़िंदा और मुर्दा की सरहद पे को पाई जाने वाली चीज़ है। इसको हम ज़िंदा चीज़ नहीं गिनते बल्कि मुर्दा की सरहद पे गिनते हैं, और ये बाकायदा कोई जरासीम नहीं बल्कि एक सेल है जिसके अंदर प्रोटीन होती है और बाहर एक फ़ैट की लेयर होती है। और ये वायरस जो है ये रोज़ अज़ल से मौजूद है, और इंसान में अब तो हत्ता कि कंप्यूटर में भी ये आके ख़राबियाँ पैदा करता है। और ये इन्फ्लुएंज़ा वायरस या ये जो अभी नया आया है कोरोना वायरस, ये इसकी बहुत लंबी हिस्ट्री है और उस वक़्त से ये फैलता है और इंसानों में बीमारियाँ पैदा करता है। अच्छा सर, ये बताएं कि ये कोरोना वायरस जो कोविड-19 इसको नाम दिया गया है, ये फैलता कैसे है? इसके 3 तरीके हैं। एक है ड्रॉपलेट इन्फेक्शन, जब कोई खांसता है या छींक मारता है तो वो उसके छोटे छोटे ज़र्रात निकलते हैं। चूँकि ये माइक्रोस्कोपिक स्ट्रक्चर है तो वो फ़ज़ा में कुछ देर मुअल्लक़ रहता है, तो वहाँ से किसी के हाथ के लग के या डायरेक्ट जो है सांस के ज़रिए अंदर जा सकता है। दूसरा जो सबसे इम्पॉर्टेंट है वो कांटेक्ट से है, छूने से। तो तीसरा जो है वो मेल मिलाप से, किसी को आप जैसे मिलते हैं उस तरीके से। तो मेन जो सबसे इम्पॉर्टेंट है वो मेल मिलाप से और कांटेक्ट से फैलता है। अच्छा सर, इससे ये जो बीमारी है इससे कैसे बचा जा सके, या इसकी क्या हिफाजती तदाबीर है? इस वक्त आलमोस्ट बहुत ज़्यादा आगाही हो चुकी है। सबसे पहला है कि मेल मिलाप में कमी की जाए, कांटेक्ट से बचने के लिए हाथ ना मिलाया जाए और एक दूसरे के साथ मुआनका ना किया जाए। उसके बाद ड्रॉपलेट इन्फेक्शन से बचने के लिए ज़रूरी है कि अगर किसी को छींक आए तो वो ऐसे या इसमें छींके या कोई टिश्यू पेपर रखे। और तीसरा जो है अपने हाथ बार बार धोएं। कहीं भी अगर सतह पे ये लग जाए तो कई घंटे तक उसकी हालत ऐसे रहती है कि वो डिसइंटीग्रेट नहीं होता। तो उसको बार बार हाथ धोने से क्या होता है, साबुन जो है वो किसी भी फैट की लेयर को जो है वो डिज़ोल्व कर देता है, डिसइंटीग्रेट कर देता है। तो अगर 20 सेकंड तक आप साबुन का इस्तेमाल करते रहेंगे, हाथ धोते रहेंगे, तो वहाँ अगर कोई भी वायरस हुआ तो वो हल हो जाएगा, ख़त्म हो जाएगा, मौजूद नहीं रहेगा। अच्छा सर, इसके इलाज के लिए क्या कोई वैक्सीन तैयार हो चुकी है? आज तक जो है इसके लिए वैक्सीन तैयार नहीं हुई। इन्फ्लुएंज़ा वायरस जो सदियों से पाया जाता है उसमें एक ख़ास खासियत है म्यूटेशन होती है कि ये अक्सर अपनी हालत और अपना स्टाइल बदलता रहता है। तो जब एक वायरस के ख़िलाफ़ वैक्सीन बनाई जाती है तो कुछ अर्सा बाद वो गैर मौसर हो जाती है, क्योंकि वायरस अपनी हालत चेंज कर चुका होता है। जैसे अभी कोरोना वायरस जो है, जो चीन में था वो और हैत का था, जो पाकिस्तान में है उसकी हैत मुख्तलिफ है। इसलिए बावजूद कोशिश के इसकी जो वैक्सीन है आज तक तैयार नहीं हो सकी, और इस वक्त ज़बरदस्त जो है वो कोशिश की जा रही है। एक और चीज़ होता है एंटीबॉडीज़। जब किसी को इन्फेक्शन होता है और उस सेहत याब हो जाता है तो उसके प्लाज्मा खून में उसके ख़िलाफ़ क़ुव्वत मुज़ाहमत पैदा हो जाती है, जिनको हम एंटीबॉडीज़ कहते हैं। तो वो जो एंटीबॉडीज़ हैं वो शदीद बीमार को लगा कर तो उसका इलाज किया जा सकता है। इस पे भी हमारे लाहौर में और कराची में जो डॉक्टर साहबान हैं वो रिसर्च कर रहे हैं। तो जब बंदा ठीक हो जाता है तो 2 से 3 हफ्ते बाद वो प्लाज्मा डोनेट कर सकता है। अच्छा सर, क्यों सुनने में आया कि ये गर्मी से ख़त्म हो जाता है। यहाँ के डॉक्टर यास्मीन राशिद साहब ने कहा कि 80% पेशेंट जो हैं वो पैनाडोल गोली लेने से ख़त्म हो सकते हैं, उनकी बीमारी ख़त्म हो सकती है। 80 से भी ज़्यादा, अबाउट 90% जो मरीज़ होते हैं वो उनमें कोई तकलीफ़ नहीं होती। मामूली सा नज़ला ज़ुकाम होता है और ख़ुद से लिमिटेशन हो जाती है, बॉडी रेजिस्टेंस जो है उससे रिकवर कर लेती है।
جو 4 سے 5% پیشنٹ ہیں ان میں یہ خاص کر جو بڑی عمر کے ہیں یا پہلے کوئی بیمار ہے، کسی کو شوگر ہے، کسی کو دمہ ہے، ان کو ہم کہتے ہیں ریزسٹنٹ کمپرومائزڈ پیشنٹ، جن میں آلریڈی جو قوت مزاحمت دم توڑ چکی ہے، ان میں زیادہ خطرناک ہوتا ہے۔ یہ بڑی ایج کے یا چھوٹی عمر کے 15 سال سے کم عمر کے بچوں میں وہ اس کے زیادہ مسائل پیدا کرتا ہے۔ ادروائز 90% لوگ جو ہیں ان میں آلموسٹ بعض اوقات تو پتہ ہی نہیں چلتا ہوا اور خود بخود ٹھیک ہو جاتا ہے۔ اچھا سر، کرونا وائرس کے ٹیسٹ ابھی تک تو گورنمنٹ ہاسپٹل میں ہو رہے ہیں، آپ اس حوالے سے کیا کہیں گے؟ کیا پرائیویٹ ہاسپٹل یا پرائیویٹ کلینک میں بھی اس کے ٹیسٹ ہونے چاہیے؟ بیسیکلی یہ ٹیسٹ دو چیزیں ہوتی ہیں، ایک ہوتا ہے جس کو ہم اینٹی باڈی ڈیٹیکٹ کرتے ہیں۔ اینٹی باڈی ڈیٹیکٹ کرنے والا آسان ٹیسٹ ہے، لیکن وہ نیگیٹو بھی آ سکتا ہے۔ اگر آج کسی کو انفیکشن ہوا ہے تو اینٹی باڈیز 1.5-2 ہفتے بعد جا کے بنتے ہیں، تو اس دوران میں وہ ٹیسٹ نیگیٹو آئے گا لیکن بندے میں وائرس موجود ہے۔ دوسرا ہوتا ہے پی سی آر ٹیسٹ۔ پی سی آر کے لیے کچھ مخصوص مشینری، اکوپمنٹ اور خاص قسم کی وہ اکوپمنٹ چاہیے جو ابھی تک تمام پرائیویٹ لیبارٹریز جو ہیں وہ اس کو مہیا نہیں کر سکیں۔ تو اب آہستہ آہستہ جیسے چغتائی لیب والوں کو گورنمنٹ نے دے دیا اجازت، اور بھی اب تقریباً 32 لیب ہو گئی ہیں پاکستان میں جو یہ ٹیسٹ کر رہی ہیں، تو آہستہ آہستہ سارے لوگوں تک وہ پی سی آر آ جائے گا۔ اسی لیے اگلے دن آپ نے ٹی وی پہ بھی سنا ہو کہ کوئی یہ کچھ کٹیں مؤثر نہیں ہیں۔ مؤثر کی بات نہیں ہے، وہ اینٹی باڈیز جو ہیں نا وہ لیٹ ڈیٹیکٹ ہوتی ہیں، پی سی آر فوراً ڈیٹیکٹ ہو جاتا ہے۔ اچھا سر، گورنمنٹ نے جو اقدامات کیے ہیں یا کہ جو ڈاکٹرز کو سہولیات مہیا کی ہیں، کیا آپ سمجھتے ہیں کہ وہ تسلی بخش ہیں؟ گورنمنٹ نے سہولیات کافی دیر سے پرووائڈ کی ہیں ڈاکٹرز کو۔ موسٹلی جتنے ڈاکٹرز ہیں انہوں نے جو کٹس ہیں، ہمارے منڈی بہودین کی اگر مثال دوں تو ہمارے ڈسٹرکٹ ہیڈ کوارٹر اسپتال میں پی ایم اے نے اور کچھ مخیر ڈاکٹرز حضرات نے اور کچھ دیگر لوگوں نے وہ سامان لے کے دیے۔ گورنمنٹ کی پروویژن بہت لیٹ ہے، ہاں اس سلسلے میں تھوڑی کوتاہی ہوئی ہے کہ بہت بر وقت جو ہے یہ ہر چیز پرووائڈ کر لینی چاہیے تھی، لیکن اب جو ہے امداد بھی آ رہی ہے اور سامان بھی آ رہا ہے، تو اب قدر حالات بہتر ہوتے جا رہے ہیں۔ اچھا سر، کل پرائم منسٹر پاکستان نے کہا ہے کہ اگر یہی صورتحال رہی تو 50,000 سے زائد لوگ متاثر ہو سکتے ہیں اس بیماری سے۔ ہمارے ہاں 3 طبقات بن چکے ہیں۔ ایک طبقہ جو ہے وہ ہائیلی سینسٹیو ہے، وہ اس سے ڈرا ہوا ہے۔ کچھ لوگ ایسے ہیں جو اس کو لائٹلی لے رہے ہیں، اور کچھ ایسے ہیں جو پرواہ نہیں کر رہے، کہتے ہیں جو اللہ کرے گا۔ لیکن بہرحال ہمیں اس کی جو پابندی ہے وہ کرنی چاہیے۔ وہ لوگ جن کا ان کے ساتھ اٹھنا بیٹھنا ہے یا جن میں شائبہ ہو سکتا ہے ان سے بچنا چاہیے۔ جو باہر سے لوگ آئے ہیں ان کو خود سے آئسولیٹ کر کے 14 دن انتظار کرنا چاہیے، کیونکہ یہ پھیلنے والی چیز ہے۔ تو 1 سے 2، 2 سے 4، 4 سے 8 اتنی تیزی سے پھیلتا ہے۔ پاکستان میں ابھی پھیلاؤ اتنا تیز نہیں ہے جیسے پرائم منسٹر نے کہا ہے۔ اس کے پیچھے اندازہ یہ ہے کہ ہمارے ہاں چونکہ وائرس کی بیماری بہت زیادہ ہوتی ہے، اس لیے ان جو ایشین ممالک ہیں ان میں ڈیتھ ٹول بھی اسی لیے کم ہے کہ ان میں ان کے خلاف قوت مزاحمت کافی زیادہ حد تک موجود ہے بنسبت یورپین کے، کہ وہاں چونکہ بیماری کم ہوتی ہے تو قوت مزاحمت اس کے خلاف پیدا نہیں ہوتی۔ اچھا سر، پوری دنیا میں عالمگیر سطح پر تباہی اور ہلاکتوں کے باوجود پاکستانی قوم میں یہ اویئرنیس کیوں نہیں پیدا ہو رہی، وہ کیوں نہیں سمجھ رہی؟ اس حوالے سے آپ کیا پیغام دیں گے پاکستانی قوم کو؟ میرا ذاتی تجربہ تو یہ ہے کہ پیپل بہت زیادہ اویئر ہے۔ آلموسٹ کوئی ایسا بندہ مجھے کوئی گلی پھلنے میں ملنے والا یا گھاس کھانے والا بھی نہیں ملا جو اویئر نہیں ہے۔ ہمارے میڈیا نے اس میں بہت کردار ادا کیا ہے۔ ہلاکتوں کا جہاں تک تعلق ہے، یہ آپ کو تھوڑی سی ہسٹری بتاؤں۔ 1918 میں اٹلی میں ایک اسپینش سپاہی لے کے آیا تھا، جس سے اس وقت یورپ میں 5 سے 6 کروڑ افراد کی ہلاکت ہوئی تھی۔ ایک دفعہ یورپ خالی ہو گیا تھا۔ 2002 میں بھی اس کے اٹیک ہو چکے ہیں، اس میں چین میں اور کچھ ممالک میں ہوئے تھے، اور پھر ابھی 2019 سے ابھی تک چل رہا ہے۔ تو اویئرنیس کافی ہے، مزید اویئرنیس کی ضرورت ہے۔ ہمارے ہاں ایک قصہ ہے، ہم جانتے بوجھتے ہوئے اپنی جہالت کی وجہ سے یا اپنے اناڑی پن یا ضد کی وجہ سے اس کو ماننا نہیں چاہتے۔ ویسے بھی یہاں رواجن بھی گورنمنٹ کی باتوں کو مشکل سے مانا جاتا ہے۔ بہت شکریہ سر، تھینک یو۔ تھینک یو۔ ماشاء اللہ ڈاکٹر صاحب نے بڑے خوبصورت انداز میں اور بڑے جامع جوابات دیے۔ ناظرین دیکھتے رہیں لائن ٹی وی۔